नाज़रीन, ईरान के वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास इराक़ची ने जौहरी मामले पर ओमान में हुए तेहरान वाशिंगटन मुज़ाकरात के बाद कहा है कि अच्छी शुरुआत थी, हमें जो बातें कहना थी वो अम्मानी फ़रीक के ज़रिए अमेरिका तक मुंतकिल कर दी गई और अमेरिकी बातों को भी ये हमने बहुत गौर से सुना है। मैं हूं इरफान रैना और आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। वज़ीर ख़ारजा ईरान ने कहा है कि मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ हुआ है, ताहम अभी इसका वक्त मुअय्यन नहीं हुआ है। यानी ईरान अमेरिका मुज़ाकरात पर वसी आलमी रद्द-ए-अमल भी सामने आए। उनका मज़ीद कहना है कि इस वक्त हम ऐसे मरहले से गुज़र रहे हैं कि 12 रोज़ा जंग के बाद पैदा होने वाली बेएतमादी मुज़ाकरात की राह में एक चैलेंज है। अब्बास इराक़ची ने कहा कि 8 बड़े पुरतलातम महीनों के बाद इन मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ है। वज़ीर ख़ारजा ईरान ने कौमी न्यूज़ चैनल के साथ गुफ्तगू करते हुए कहा कि अभी कुछ भी हतमी बात करना कबल अज़ वक्त होगा, लेकिन अगर मुज़ाकरात का सिलसिला इसी शक्ल में आगे बढ़ता है तो एक मोरद इत्तफ़ाक़ फ्रेमवर्क पहुँच सकता है, यानी कि एक मुज़ाकरात जो है किसी पाई तकमील पर पहुँच सकते हैं। आज के मुज़ाकरात के इख्तिताम पर, यानी जो उन्होंने कहा कि हमारे जो मुज़ाकरात हैं जो अभी इख्तिताम हुए हैं, उसके मुताबिक ईरान की जो वज़ारत ख़ारजा है उसके तर्जुमान ने एक एक्स पोस्ट में लिखा कि मस्कत में ईरान अमेरिका मुज़ाकरात फ़रीक़ीन की जानिब से मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफ़ाक़ के साथ ख़त्म हुए हैं। दोनों फ़रीक़ अपने अपने दारुल हुकूमत लौटने के बाद, यानी कि वो लौट जाएंगे, उसके बाद मुज़ाकरात के बारे में सलाह मशवरे के बाद फ़ैसला करेंगे। ओमान में होने वाले ईरान अमेरिकी मुज़ाकरात पर आलमी रद्द-ए-अमल भी सामने आ रहा है। अब चीन के तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा लिन जियान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ईरान अमेरिकी जौहरी मुज़ाकरात के बारे में एक सवाल के जवाब में कहा कि चीन हमेशा उन मसाइल पर तमाम फ़रीक़ीन के साथ राब्ते में रहा है और हमें उम्मीद है कि दोनों फ़रीक़ बातचीत के ज़रिए अपने इख्तिलाफ़ात हल करेंगे और खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए मिलकर काम करेंगे। यूरोपीय यूनियन के तर्जुमान ने इस बातचीत पर जोर दिया कि सफारतकारी और मुज़ाकरात यही जो है ईरान की जौहरी मसले का पायदार हल तलाश करने का वाहिद रास्ता है। अनीता हाइपर ने कहा कि हमें बैनुल-अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल जैसे आलमी फोरम्स को ये पैगाम पहुँचा रहे हैं कि यूरोपीय यूनियन अब भी यकीन रखती है कि सफारतकारी और मुज़ाकरात ही ईरान के जौहरी मसले का पायदार हल तलाश करने का वाहिद रास्ता है। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान ने कहा कि रियाद को उम्मीद है कि अमेरिका और इस्लामी जमहूरिया ईरान के दरमियान बहरान की सफारती ज़राए से इस तरह हल किया जाएगा जिससे इलाकाई इस्तेहकाम और अमन को फ़रोग मिलेगा। मिस्री वज़ारत ख़ारजा ने तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान मुज़ाकरात का खैर मकदम करते हुए इस बात पर जोर दिया कि ईरान के जौहरी मसले का कोई फ़ौजी हल नहीं है और इससे निमटने का वाहिद रास्ता बातचीत और मुज़ाकरात ही हैं, जिनमें फ़रीक़ीन और इलाके की मुफाद को मद्देनज़र रखें। वहीं अज़रबाईजान के सदर ने भी ईरान के वज़ीर दिफ़ा से मुलाकात में इलाके की सलामती की सूरत हाल के बारे में तशवीश का इजहार किया और इस बात पर जोर दिया कि वो दोस्ताना और बरादराना ताल्लुकात के दायरे में किसी भी खतरे को इस्लामी जमहूरिया ईरान के लिए पैदा होने वाले किसी भी खतरे को रोकें और जमहूरिया ईरान के लिए, इस्लामी जमहूरिया ईरान के लिए पैदा ना होने दें किसी खतरे को। वाज़ेह है कि इससे कबल पाकिस्तान, तुर्किया, कतर और रूस समेत मुख्तलिफ ममालिक ईरान अमेरिका तनाज़े पर पुरअमन और सफारती हल जो है उस पर जो हमेशा जो है वो ज़ोर दे चुके हैं। उन्होंने हमेशा कहा है कि सफारतकार ही एक ऐसा रास्ता है जिससे जंगों को रोका जा सकता है। अमेरिका जो है और ईरान ये दोनों आपसी मुफाहमत करके, यानी जो जौहरी प्रोग्राम है उस पर बातचीत करें और एक मेज़ पर आएँ। बातचीत के ज़रिए ही कोई सफारती हल निकल सकता है और जंग जो है मिडल ईस्ट में है, यानी मशरिक़ वस्ता में टल सकती है। लेकिन अगर ये मामलात मज़ीद बिगड़ गए, क्योंकि अभी बातचीत जो है वो एक अहम मराइल में से गुज़र रही है, इस वक्त मस्कत से जो है दोनों फ़रीक़ीन जो है वापस लौटे हैं। अब वो मुशावरत करेंगे अपनी अपनी कमेटीज़ में बैठकर आया कि वो इस फ़ैसले तक पहुंचते हैं या नहीं। अगर नहीं पहुंचते तो क्या
خطہ پھر سے جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ بارود کے ڈھیر پر نہیں، بارود کے ساتھ کھڑا ہے، اور ایک چنگاری جو ہے وہ پورے مشرق وسطیٰ میں جنگ چھیڑ دے گی، اور یہ جنگ جو ہے وہ بارڈرز تک محدود نہیں رہے گی۔ اس میں لبنان آئے گا، اس میں جارڈن آئے گا، اس میں یمن بھی کودے گا، اس میں مصر بھی انوالو ہوگا، اور اس میں اسرائیل، یعنی جس پر سب سے بڑا تنازع ہے، جس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے امریکہ جو ہے ہمیشہ آگے کھڑا رہا ہے، اور ابھی ایران کے ساتھ جو ہے جنگ کے لیے تیار ہے۔ اس نے USS ابراہم لنکن جو ہے وہ جو بحری بیڑے ہیں وہ اپنے سمندر میں اتارے ہیں، وہ خلیج فارس کے قریب کھڑے ہیں، تعینات کر دیے گئے ہیں۔ لیکن وہیں آبنائے ہرمز میں اپنا ایران کی لگاتار جو ہے وہ جنگی مشقیں جاری ہیں۔ اس میں کئی مسلم ممالک کا ساتھ جو ہے وہ ایران کو مل رہا ہے، اور خاص کر چین اور رشیا یہ ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، اور امریکہ اس وقت کوئی غلطی نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ امریکہ بھانپ چکا ہے، اسے کئی ادارے جو ہیں وہ متحرک کرتے رہے ہیں کہ اگر آپ نے ایک غلطی کی تو امریکہ نیست و نابود ہو سکتا ہے، اسرائیل جو ہے وہ نیست و نابود ہو سکتا ہے، کیونکہ ایران نے جو ہے اپنی پوری طاقت دکھائی نہیں ہے، وہ بالکل اپنا جو بھی کام کرتا ہے وہ بڑے حکمت عملی سے کر رہا ہے۔ اس لیے امریکہ اور اسرائیل، ایون کہ یورپ بھی ان کے ساتھ میں کھڑا ہے، نیٹو بھی کہیں نہ کہیں بیک ڈور میں کہیں نہ کہیں کھڑا ہے، لیکن امریکہ پھر بھی ایران جیسے ملک سے ٹکرانے سے کوسوں دور ہے، اور ڈر رہا ہے کہ وہ خلیج فارس میں جائیں گے تو ان کا کیا حشر ہوگا۔ لیکن ابھی سفارتکاری جو ہے وہ اس پر زور دیا جا رہا ہے، جس طرح سے عمان میں مسقط میں دونوں فریقین کے درمیان بات چیت ہوئی ہے، جو میز پر بیٹھ کے ایک دوسرے نے اپنے خدشات رکھے ہیں، اور جوہری جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، جو ایٹمی جو توانائی ہے اور ایٹمی طاقت بننے کی جو اس وقت ایران جو چاہتا ہے وہ ایک ایٹمی طاقت ہے یا نہیں ہے، کیونکہ یہ ابھی ایکسپوز نہیں ہوئی یہ چیزیں۔ کئی جگہ پچھلے دنوں ایران میں ایک زلزلہ بھی آیا تھا، 5 پوائنٹ کچھ ریکٹر اسکیل کا زلزلہ تھا، تو لوگوں نے اس یہ قیاس آرائی کی کہ ہو سکتا ہے ایران نے انڈر گراؤنڈ کوئی ایٹمی دھماکہ کیا ہو اور وہ اب ایٹمی طاقت بن گیا، انہوں نے ریویل نہیں کیا ہے۔ لیکن یہ سارے مذاکرات جو ہیں یہ اس کو ٹیبل پہ لانے کا، اس کو میز پہ لانے کا واحد ایک ہی جو مسئلہ ہے یا معاملہ ہے، ہم بولیں گے کہ یہ جو سفارتکاری ہو رہی ہے اس وقت، یہ پورے خطے کے نظام کو درم برہم کر سکتی ہے اگر ایک بھی غلط فیصلہ ہوتا ہے۔ اس وجہ سے یہ لوگ ٹیبل پر آئے ہیں اور بات چیت کر رہے ہیں تاکہ یہ کسی نتیجے پر پہنچ سکیں۔ آلریڈی جو ہے امریکہ جو ہے وہ پیش قدمی کر چکا ہے، اس میں اس نے اپنی عسکری طاقت جو ہے وہ سمندر میں لا کر کھڑی کر دی ہے، لیکن وہیں ایران بھی پوری طرح سے تیار ہے، اور اس کے سب سے بڑا خطرہ جو ہے سب سے آس پاس کے جو ممالک ہیں وہ گھبرائے ہوئے ہیں۔ اگر ایران اور امریکہ کی جنگ ہوتی ہے، نہ سعودی عرب سیف رہے گا، نہ جارڈن سیف رہے گا، نہ مصر سیف رہے گا، نہ سیریا سیف رہے گا، نہ ہی وہاں پر لبنان سیف رہے گا، کیونکہ آلریڈی جو ہے ایران کے پاس میں جو ہے وہ اس کی پراکسیز موجود ہیں، حزب اللہ موجود ہے، امریکی اڈے سیف نہیں رہیں گے، اور کہیں نہ کہیں رشیا اور چائنا جو ہے وہ ایران کو مدد دیتے ہوئے نظر آئیں گے، اور امریکہ کے لیے یہاں پر ایک بڑی ہار کا سبب بن سکتی ہے۔ اس لیے سفارتکاری اب ضروری ہے۔ یورپ بھی چاہتا ہے کہ سفارتکاری ہو، اور یہاں پر جس طرح سے اب عالمی طاقتیں جو ہیں وہ اس کا خیر مقدم کر رہی ہیں کہ دونوں جو فریقین ہیں اس وقت وہ سفارتکاری کے ذریعے اس مسئلے کا حل کرنا چاہ رہی ہیں، اور دونوں نے آپس میں بات چیت کی ہے اور واپس لوٹے ہیں۔ اب دیکھنا ہے کہ کیا یہ جو دونوں ممالک کے بیچ میں، چاہے امریکہ اور ایران کے بیچ میں جو بات چیت ہوئی ہے، جن معاملات کو، جن خدشات کو سامنے رکھا ہے، کیا وہ پائی تکمیل تک پہنچتے ہیں، کیا یہ کسی نہ کسی ڈیڈ اینڈ تک پہنچیں گے، کیا یہ معاملہ حل ہو جائے گا؟ اگر نہیں ہوتا ہے تو کیا مڈل ایسٹ سے تیسری عالمی جنگ کا آغاز ہوگا، یا پھر یہ مسئلہ یہیں پر تھم جائے گا؟